सुम दरिंदे का पार्ट 3 ये आपको तभी समझ में आएगा जब आप पार्ट 1 और पार्ट 2 देखेंगे। और एंटरटेनमेंट वाले चैनल पे मेरे आपको बेहतरीन उर्दू अदब मिल जाया करेगा। जिन लोगों को इंटरेस्ट है अच्छे पाकीज़ा साफ़ सुथरे स्पाई नॉवेल्स पढ़ने में, एडवेंचर, उनको ऐसे नॉवल मिल जाया करेंगे। तो मेरे भाई आगे अब हम बढ़ते हैं। टोनी का ख्याल दुरुस्त निकला। इमरान का बयान किसी जगह के बगैर लिखा गया और उसके कागजात देखे गए और पुलिस के रुखसत होने के बाद सोनिया उसे किचन में लाई थी। और अब तुम्हें गरम कॉफ़ी का एक कप पिलाऊंगी। स्याह पसंद करोगे या क्रीम के साथ? सोनिया ने पूछा। शुक्रिया स्याह, हमारी पुलिस बहुत शाइस्ता है, सोनिया बोली और कॉफ़ी के लिए पानी रखने लगी। इमरान खामोशी से कुर्सी पर बैठा रहा। थोड़ी देर बाद सोनिया उसकी तरफ देखने लगी थी। तुम क्या करते हो? दफ़तन उसने इमरान से सवाल किया। कुछ भी नहीं, शहज़ादे काम नहीं किया करते, इमरान ने कहा। शहज़ादे? सोनिया ने हैरत से पूछा। हम एक आवारा शहज़ादा हूँ। मेरा बाप जो एक बड़ा वाली रियासत है मुझे पसंद नहीं करता, इसलिए मेरे छोटे भाई को वलीहद बनाया है। और तुम तना रह गए? सोनिया ने पूछा। हाँ, मजबूरी है। मैं बादशाहों की तरह नहीं रहना चाहता, एक आम आदमी की तरह ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, लुत्फ़ उठाना चाहता हूँ। सोनिया ने कहा। तुम अजीब हो। इमरान ने पूछा। पापा पर पहला हमला कब हुआ था? ये कोई 1 साल पहले की बात है, सोनिया ने जवाब दिया और उसे गौर से देखने लगी। ये दूसरा था? हाँ, लेकिन मैंने इन्हें कभी परेशान नहीं देखा। क्या ख्याल है तुम्हारा? पापा सच बोलते हैं? मैं नहीं समझी तुम क्या कहना चाहते हो। मुझे कोई ख़ानदानी रंजिश मालूम नहीं होती। फिर क्या ख्याल है तुम्हारा? वो तुम्हारे पापा से कुछ मालूम करना चाहते हैं। पापा उससे लाइल में किसी वजह से इन्हें बाखबर नहीं करना चाहते। बड़ी अजीब बात है। क्या तुम मुझे बताओगी कि पहले हमले की नौइयत क्या थी? किसी ने इन पर छुरा फेंका था? आज तुम इतने परेशान क्यों थी? क्या तुम्हें इल्म था कि आज इन्हें कोई हादसा पेश आ सकता है? सोनिया ने कहा। मैं नहीं जानती हूँ कौन था जिसने मुझे पिछली रात ये बात कही थी। कौन सी बात? किसी ने पिछली रात कहा था कि मेरे पापा के कुछ दुश्मन डीएमरो में ठहरे हुए हैं। पिछली रात डाइनिंग हॉल में खासी भीड़ थी, मैं उसका चेहरा नहीं देख सकी। तुमने बात अपने बाप को ज़रूर बताई होगी। बताई थी, लेकिन वो हंसकर टाल गए। क्या तुमने टोनी से भी इस सिलसिले में कहा था? नहीं, वो मेरा मजाक उड़ाता। इसका ख्याल है कि इस सिलसिले में तुम्हारी मालूमात वसी होगी। वो दुरुस्त नहीं कहता। मैं इतना ही जानती हूँ जितना अभी तुम्हें बता चुकी हूँ। वो कल 5 अदद थे, उनमें एक औरत भी थी, इमरान ने कहा। औरत? सोनिया चौंक पड़ी। हाँ, औरत वही तुम्हारे पापा से कुछ मालूम करने की कोशिश कर रही थी। कमाल है, ना टोनी ने बताया और ना पापा ने। ठहरो, मुझे सोचने दो। सोनिया खामोश होकर इमरान की तरफ देखने लगी। वो आदमी इस सिलसिले में बहुत अहम है जिसने पिछली रात तुम्हारे पापा के दुश्मनों का जिक्र किया था, लेकिन मैं नहीं जानती कि कौन था। अगर वो सब डीएमरो में ठहरे हुए तो इनमें से वो 3 आदमियों की कमी से भी वाकिफ़ हो जाएगा। मैं नहीं समझती कि तुम क्या कहना चाहते हो। तुम्हारे पाप के दुश्मनों में से 3 का सफाया हो गया था। क्या टोनी ने तुम्हें नहीं बताया? नहीं, फायरिंग हुई थी और 3 मर गए थे, लेकिन टोनी किसी को नहीं मार सकता। और मैं कब मार सकता हूँ? ठहरो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। इसने अपने एक थैले से रिवॉल्वर निकाला और सोनिया की तरफ बढ़ाते हुए देखा। तेवे बोला, ये देखो। सोनिया ने उसे देखा और हंस पड़ी। ये तो खिलौना है बच्चों का। मैंने धमकाने के लिए इसी से फायरिंग करता रहा था, पता नहीं कैसे मर गए। तब तो अपनी साथियों की गोलियों से हलाक हो गए होंगे, लेकिन इन तीनों की कमी इस आदमी को ज़रूर चौंकाना कर देगी जिसने पिछली रात तुम्हें इतला दी थी। हाँ, मेरा ख्याल है वो अल्फाज मुझे ही सुनाने के लिए कहे थे। क्या वो आवाज़ तुम्हारे लिए किसी कदर जान पहचान वाली थी? याददाश्त पर जोर देने की कोशिश करो। सोनिया काफ़ी देर तक सोचती रही। शनासाई का शायबा तो हो सकता है, किसी ने आवाज़ बदल कर बोलने की कोशिश की हो, लेकिन पूरी तरह कामयाब ना हुआ हो। ये डीमोरा कौन है जिसने सुबह गोलियां चलने की आवाज़ दी थी? वो रेस्क्यू स्क्वाड का सर्जन है। कैसा आदमी है? इमरान ने पूछा। अच्छा आदमी है। तुम्हारे पापा से कैसे ताल्लुकात हैं? दोस्ताना समझ लो। अब रह जाता है अमेरिकन जो तुम्हारे पापा को साथ ले गया था। 1 हफ्ते से मुकीम है, इससे पहले कभी नहीं आया, सोनिया ने कहा और इमरान को गौर से देखने लगी। तुम एक माहिर सुराग रसा के अंदाज में पूछगछ की है। अरे वो रे, वाह रे, इमरान हंसकर बोला। बहुत कसरत से जासूसी नावल पढ़े मैंने, अब तक कई मुर्गी चोरों को पकड़ चुका हूँ। क्या ख्याल है तुम्हारे पापा के कब्ज़े में किसी ख़जाने का नक्शा ना हो सकता है, हम इटली के एक शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। ओ, तो तुम शहज़ादी हो शायद। सोनिया ठंडी सांस लेकर बोली। लेकिन अब तो हमें दूसरों की खिदमत करनी पड़ती है।
کوئی بات نہیں، تمہارا شہزادی ہونا ہی کافی ہے. ویسے کیا میں تمہارے پاپا سے اس سلسلے میں کوئی بات کر سکتا ہوں؟ کیوں نہیں، شاید وہ تمہیں ہی کچھ بتا دیں. ٹونی کا ہے ڈائننگ ہال میں. کافی پی کر عمران پھر ڈائننگ ہال میں چلا گیا اور سونیا اسی کے متعلق سوچتی رہ گئی. صورت سے بیوقوف لگتا تھا لیکن کوئی بات بیوقوفی کی تو نہیں کی تھی. اس کے سارے سوالات اس نے ایک بار ذہن میں دوہرائے اور اس کا تجزیہ کرنے لگی. اور اب وہ اس امریکن کے بارے میں سوچ رہی تھی جو دوسروں کے منع کرنے کے باوجود بھی ایسے موسم میں اسکیننگ کرنا چاہتا تھا، اور پاپا یہ معلوم ہونے کے باوجود اس کے ساتھ چلے گئے تھے کہ ڈی ایم رو میں ان کے کوئی دشمن بھی مقیم ہے. تو پھر اس امریکن کے حوالے میں معلومات حاصل کرنی چاہیے. ہو سکتا ہے وہ انہی دشمنوں کا کوئی کارندہ ہو، تبھی تو انہیں اس طرف لے گیا تھا. اور پھر وہ آدمی جس نے پچھلی رات کو ڈی ایم رو میں ان کے کیمپ کی اطلاع دی تھی، آخر وہ کون ہو سکتا ہے؟ سونیا سوچتی رہی اور کیتلی میں پانی ابلتا رہا. یہ بھی بھول گئی تھی کہ ڈائننگ ہال میں کچھ گاہکوں کے لیے کافی پہنچانی ہے. خیالات کا سلسلہ ٹونی کی آمد پر ٹوٹا تھا. اس کے پیچھے ایک ویٹر بھی تھا. تم کیا کرنے لگی؟ وہاں کافی بھجواؤ. ہاں میں ذرا ایک الجھن میں پڑ گئی تھی، تم یہیں ٹھہرو، کافی بھجوا کر تم سے بات کرتی ہوں، سونیا نے کہا. ویٹر ٹرالی پر کافی کا سامان لگانے لگا تھا. اس کے چلے جانے کا سونیا نے عمران کی بات چھیڑ دی. شروع سے آخر تک گفتگو سے اسے آگاہ کرتی رہی. بولی میری تو سمجھ میں نہیں آتا یہ آدمی. تو اس نے تمہیں نکلی ریوالور دکھایا تھا؟ ٹونی نے پوچھا. ہاں، کھلونا تھا جس کے اندر پٹاخے بڑے تھے، لیکن اس نے تو مجھے اشاریہ 3-8 کا ریوالور دیا تھا جس سے سارے چیمبر لوٹتے. خدا کی پناہ، سونیا نے کہا. تم فکر نہ کرو، جو کوئی بھی ہمارا ہمدرد ہے. ویسے اب تم اس امریکہ پر نظر رکھو، مجھے تو وہی اب دشمنوں کا کوئی کارندہ معلوم ہوتا ہے. میں دیکھوں گا، لیکن اس بات کا خیال رکھنا کہ اسے نگرانی کا احساس نہ ہونے پائے. سنو، میرا خیال ہے کہ پاپا کے پرانے شناساؤں میں، لیکن پاپا اس سے اجنبیوں کی طرح ملے تھے. انداز سے مجھے بھی ایسے ہی لگتا ہے. سونیا چاروں طرف دیکھتے ہوئے بولی. میں تمہیں زیادہ پریشان نہیں کرنا چاہتا، ورنہ تمہیں ایک اور دلچسپ اور حیرت انگیز بات بتاتا، ٹونی نے کہا. اچھا، تو اب تم بھی مجھ سے کچھ چھپانے کی کوشش کرو. پچھلی رات کا واقعہ، پاپا اپنی خوابگاہ میں اوندھے لیٹے ہوئے تھے اور یہی امریکن اپنے چھوٹے سے کیمرے سے ان کی پشت پر مختلف جگہوں کی تصویریں اتار رہا تھا. بکواس کرتے ہو تم، سونیا نے کہا. اس لیے نہیں بتائی تھی کہ تم میرا مذاق اڑاؤ گی. ٹونی برا سا منہ بنا کر بولا. اگر سچ ہے تو عجیب بات ہے. اب کیا کہو گی اس معاملے کو؟ اب تو پاپا کو بتانا ہی پڑے گا. تم ان کی زبان نہیں کھلوا سکتی، زیادہ بور کرو گی تو کہیں اور چلے جائیں گے. لیکن میں عمران کو یہ واقعہ ضرور بتاؤں گی. پتہ نہیں کیا چکر ہے. کچھ بھی ہو، میں پاپا سے ضرور بات کروں گی. سنو، مجھے آرٹسٹ یاد آ رہا تھا جس نے ایک رات پاپا کی خوابگاہ میں گزاری تھی اور کسی کو بتائے بغیر چلا بھی گیا تھا، اور پھر 2-3 دن بعد اس کی لاش ملی تھی. وہ سونیا مسکرائی. وہ آرٹسٹ اور یہ فوٹوگرافر ہے. کیا پاپا اس وقت بے ہوش تھے جب ان کی پشت پر تصویریں کھینچ رہا تھا؟ نہیں، اس سے گفتگو کر رہے تھے. تو پھر تمہارا کیا خیال ہے، اس مسئلے پر ان سے گفتگو کی جائے یا نہیں؟ عمران امریکن کو خاصی اہمیت دے رہے ہیں. تم یاد کرو وہ کون تھا جس نے پچھلی رات تمہیں اس خطرے سے آگاہ